انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. صدق اللہ العظیم. درود پاک. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، قابل صدر احترام عزیز دوستو، بزرگوں، بھائیوں، قرآن مقدس کی بابرکت محفل سیرت خاتم المعصومین صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے معنون. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جن ساتھیوں نے محنت کر کے اس پروگرام کا انعقاد کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کی محنت کو قبول فرمائے. جو ساتھی دور دراز سے سفر کر کے اس محفل میں شریک ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے نوازے. ہم سب کو حق سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے. قرآن مجید کی جو آیت آپ حضرات کے سامنے میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی علامت بتائی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف جب ان کو بلایا جاتا ہے تاکہ اللہ اور اس کا رسول تمہارے درمیان میں فیصلہ کرے، تو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سن کر جو مومن ہوتے ہیں وہ تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، کہتے ہیں ہم نے سن لیا اور اتباع کرتے. مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ حضور علیہ السلام کی اتباع کرے. اللہ اور اس کے رسول کا جب فیصلہ آ جائے اس کے بعد مومن کو چوں چرا کرنے کی کوئی اجازت نہیں. اس لیے ہم سب کی کامیابی، دنیا اور آخرت کی کامیابی حضور علیہ السلام کی اتباع میں ہے. ہم بڑی بڑی تقریریں کریں، بڑے جلسے کروائیں، لیکن حضور علیہ السلام کی تابعداری نہ کریں، اتباع نہ کریں، یہ سب کچھ پھر بیکار ہے. اس لیے کوئی ایسی سنت نہیں ہونی چاہیے جو ہمارے علم میں ہو لیکن عمل میں نہ ہو. آپ علیہ السلام کی ایک ایک سنت پہ ہم عمل کریں، تب دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. اس لیے تمام ساتھی عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم حضور کی سنتوں پر عمل کریں گے. آپ نے عنوان رکھا ہے سیرت خاتم المعصومین، اور انتہائی اہمیت کا حامل ہے یہ عنوان. خاتم المعصومین کا مطلب یہ ہے کہ حضور کے بعد کسی معصوم نے آنا نہیں. حضور علیہ السلام کے بعد کسی معصوم نے آنا نہیں ہے.
اور पूरी उम्मत मुसलमान जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम को खातमुन नबीयीन मानती है, खातमुल मुरसलीन मानती है, खातमुल अंबिया मानती है, बेऐन ही उसी तरह तमाम उम्मत मुसलमान हुजूर अलैहिस्सलाम को खातमुल मासूमीन मानती है। आप अलैहिस्सलाम के बाद किसी मासूम ने आना नहीं है, और जिन बेचारों ने हुजूर के बाद मासूमियत का अकीदा रखा है, निभा उसको भी नहीं सके। निभा उसको भी। मासूम किसे कहते हैं? अवामी तर्जुमा करके बताता हूं कि जिनसे गलती ना हो, जिससे कोई गलती, जिसका कोई फैसला गलत ना हो। हम इनसे पूछते हैं हुजूर के बाद मासूम आए? कहते हैं बिल्कुल आए। कितने आए? कहते हैं 12 आए। पहले मासूम का नाम क्या है? कहते हैं हजरत अली। ऐसे ही कहते हैं ना। हम पूछते हैं हजरत अली को मासूम मानते हो? वो कहते हैं हाँ, हम हजरत अली को मासूम मानते हैं। और मासूम की डेफिनेशन आपको याद है? मासूम किसे कहते हैं? जिससे गलती ना हो। अब हम इन्हीं से पूछते हैं कि तुमने उम्मत मुसलमा से हटकर अकीदा इस्मत को जारी रखा और पहला इमाम, पहला मासूम तुमने हजरत अली को करार दिया, लेकिन हालत ये है कि अली जो फैसला करता है तुम कहते हो गलत किया, अहले सुन्नत कहती है अली ने फैसला सही किया। बात समझ आई कि नहीं आई? हजरत अलीगुल मुर्तजा ने हजरत अबू बकर के हाथ पर बैयत कर दी। हम अहले सुन्नत कहते हैं अली का ये फैसला, आवाज आनी चाहिए, मिलकर जरा, अली का ये फैसला। कितनी आसान फहम बात है। जिन्होंने अली को मासूम कहा वो इस फैसले को सही नहीं मानते, लेकिन हम अहले सुन्नत हुजूर को खातमुल मासूमीन मानते हैं और हजरत अली के इस फैसले को सही मानते हैं। हजरत अलीगुल मुर्तजा ने जितने फैसले किए, चाहे हजरत अबू बकर के हाथ पर बैयत करने वाला फैसला, हजरत अलीगुल मुर्तजा ने हजरत अबू बकर के पीछे नमाज पढ़ने वाला फैसला, हजरत अली का हजरत अबू बकर की इक्तदा में चलने का फैसला, या हजरत अली ने अपने बेटे पर नाम अबू बकर रखा, अली का ये फैसला। हजरत अली ने अपने बेटे पर नाम उमर रखा, एक बेटे पर नाम उस्मान रखा, और अपनी बेटी उम्मे कुलसूम बिनते फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उमर को निकाह में दी। हम हजरत अली के ये तमाम फैसले सही मानते हैं, हम इनको गलत नहीं मानते। लेकिन जिस तबके ने उम्मत मुसलमान से कटकर हजरत अली को मासूम कहा, वही तबका कहता है अली के ये फैसले सारे गलत हैं। मैंने कहा तुम्हारा मासूमियत वाला अकीदा किधर चला गया? तुम कहते हो हजरत अली मासूम है, फिर तुम ही कहते हो कि उनसे गलती हो गई। मासूमियत जो इस्मत होती है, अल्लाह का जो नबी होता है वो मासूम होता है। अल्लाह का जो नबी होता है वो, और अल्लाह ताला नबूवत पे दाग लगने नहीं देता। दाग लगने, बोलो भाई, अल्लाह ताला नबूवत पे दाग लगने नहीं देता। आपने देखा नहीं, दरवाजे बंद कर दिए, खिड़कियां भी बंद हैं, दरवाजे भी बंद हैं, इधर वाले दरवाजे बंद, उधर वाले दरवाजे बंद, खिड़कियां बंद करके यहां तीसरा कोई है भी नहीं।
کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا، کوئی آ بھی نہیں سکتا. ایسی پوزیشن بنا کر زلیخا کہتی ہے ہائی تلک. زلیخا کہتی ہے ہائی تلک. اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام معاذ اللہ کہہ کر توڑتے ہیں دروازے کی طرف. زلیخا پیچھے ہے، حضرت یوسف آگے ہیں، زلیخا پیچھے ہے. دوڑتے دوڑتے زلیخا نے قمیص میں ہاتھ ڈال دیا. اللہ تعالیٰ اتنے غیرت مند ہیں کہ زلیخا کا ہاتھ قمیص کے جس ٹکڑے کو لگا، اللہ نے قمیص کا وہ ٹکڑا پھاڑ کر اپنے نبی سے جدا کر دیا. قمیص کا وہ ٹکڑا زلیخا کے قبضے میں اور حضرت یوسف اللہ کے قبضے میں. زلیخا چاہ رہی ہے کہ یوسف ایک لمحے کے لیے میرے بستر پر آ جائے. چاروں طرف سے کھڑکیاں بھی بند ہیں، دروازے بھی بند ہیں، کوئی یہاں آ بھی نہیں سکتا، کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا. زلیخا چاہتی ہے کہ یوسف میرے بستر پر آ جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے نبوت کو داغ لگنے سے بچایا ہے. ایک لمحے کے لیے بھی اللہ نے حضرت یوسف کو زلیخا کے بستر پہ آنے، بولو بھائی، آنے، ایک لمحے کے لیے بھی آنے نہیں دیا، بیٹھنے نہیں دیا. کیوں نہیں بیٹھنے دیا؟ کیونکہ زلیخا میں گڑبڑ ہے. زلیخا میں گڑبڑ ہے، زلیخا میں گڑبڑ ہے. اللہ تعالیٰ یوسف نبی کو یہاں بیٹھنے نہیں دیتا اور اپنے حبیب کو عائشہ کے بستر سے اٹھنے نہیں دیتا. نہیں دیکھا، نہیں سمجھا، سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ یہاں زلیخا میں گڑبڑ ہے. اللہ تعالیٰ یوسف نبی کو زلیخا کے بستر پہ آنے نہیں دیتا، اور عائشہ اتنی پاک ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو بستر عائشہ سے اٹھنے نہیں دیتا. وہی آئی، وہی آئی نا، تو حضرت جبریل اسی بستر پہ لائے. یعنی ایسا نہیں کہ بستر سے اٹھ جائیں بعد میں وہی آ جائے. اللہ تعالیٰ نے وہی بھیج کر بتا دیا، دنیا کو پتا چلے کہ عائشہ بھی پاک ہے تو محمد عربی بھی پاک ہے. نبی معصوم ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ نبوت پہ داغ لگنے، آپ کو پتا ہوگا سورہ توبہ میں مسجد ضرار کا واقعہ ہے. وہ منافقین مسجد بنا کر حضور کو دعوت دے رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ ہماری مسجد میں آ جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ وہاں جانے نہیں دیتا. لا تقم فیہ ابدا، اے میرے محبوب آپ کو وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے. ربا کس لیے؟ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ منافقین ہیں، یہ تفریقا بین المؤمنین کرنا چاہتے ہیں، یہ ضرر دینا چاہتے ہیں، یہ اسلام کے ٹکر میں ہیں، اسلام کی مخالفت میں ہیں. اب یہ دعوت بھی دیتے ہیں اے میرے حبیب آپ کو وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے. لا تقم فیہ ابدا، وہاں جانے کی آپ کو اجازت نہیں. منافقین دعوت نامہ لائے، حضور ہمارے پاس آ جائیں، اللہ جانے نہیں دیتا. توجہ، حضور کو اللہ تعالیٰ ان کی مسجد میں ایک قدم بھی رکھنے نہیں دیتا، لیکن کسی کے حجرے میں قیامت تک سلا دیتا ہے. بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ فرق سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ وہاں اللہ تعالیٰ وہاں جانے نہیں دیتا اور یہاں قیامت تک حجرے میں سلا دیتا ہے. وہاں گڑبڑ ہے، وہاں گڑبڑ ہے. علماء تشریف فرما ہے آیت میں کیا ہے؟ وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. انہوں نے جو مسجد بنائی تھی نا، انہوں نے مسجد بنا کر
اب بنائی کیوں تھی؟ تاکہ اسلام کا ہم مقابلہ کریں. ہمارے پاس بھی مرکز ہونا چاہیے. لیکن جب حضور کے پاس چل کر گئے تو وہاں جا کر حضور علیہ السلام کو باتیں بدل کر بتائی تھی کہ یا رسول اللہ ہم نے مسجد اس لیے بنائی ہے تاکہ کوئی بیمار ہو, کوئی کمزور ہو, کوئی معذور ہو, کوئی بارش کا موسم ہو, سردی کا موسم ہو, آپ کی مسجد تک نہ آ سکتا ہو, وہ یہی نماز پڑھ لے گا. اندر میں عزائم کچھ اور تھے, ظاہر کچھ اور کیا. اس سے پتا چلا کہ وہ تکیہ باز تھے. تکیہ باز تھے نا. اللہ نے ان کا بھانڈا پھوڑ دیا. وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا وَالتَّفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ, یہ مومنین میں تفریق کرنا چاہتے ہیں. اور اس وقت مومنین کون تھے؟ ماننے والے. سارے نہیں ماننے والے. اور زور سے. اس وقت مومنین کون تھے؟ صحابہ تھے. تو صحابہ میں تفریق کرنا کہ یہ علی والے الگ ہیں, ابو بکر والے الگ ہیں, یہ تفریق پیدا کرنا یہ منافقین کا عمل ہے. قرآن اس پہ گواہی دیتا ہے. ہم تفریق کے قائل, ہم تفریقم بین المومنین کے قائل نہیں ہیں. میں جدا جدا کیسے مانوں؟ بیٹا علی کا ہو, نام ابو بکر ہو, میں الگ کیسے مانوں؟ بیٹا علی کا ہو, نام عمر ہو, جدا جدا کیسے مانوں؟ بیٹا علی کا ہو, نام عثمان ہو, بیٹی علی کی ہو, زوجہ عمر کی ہو, گھر عثمان کا ہو, پیرا حسین کا ہو. ہم جدا جدا کیسے مانے؟ ہم تو کہتے ہیں علی معاویہ. بولو بھائی, علی معاویہ, علی معاویہ. آج آئے ہیں بڑے جو اپنے آپ کو تحقیقی کہنے والے کہ جی یہ حدیث عمار کو چھپاتے ہیں. میں نے کہا جو علماء ہزاروں مدارس میں ہر سال حدیث عمار کو سبقاً پڑھاتے ہوں, ان کے لیے کہہ دیا جائے کہ یہ حدیث عمار کو چھپاتے ہیں. میں نے کہا تم نے حدیث عمار کو سمجھا ہی نہیں ہے. علماء کے سامنے بیٹھتے تو تمہیں سمجھ آتی کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا ہے. کہتے ہیں حدیث عمار, حدیث عمار, حضرت امیر معاویہ کو باغی کرو, اور یہ وہ بکواسات کرتے ہیں. اگر ذوق ہو تو کچھ باتیں عرض کرو. ذوق ہے بھائی. کہتے ہیں حدیث عمار بخاری شریف کے اندر موجود ہے. حضرت عمار کو حضور علیہ السلام نے فرمایا تقتلک الفئۃ الباغیہ, کہ اے عمار تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا. وَيَدْعُوهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ وَيَدْعُونَهُ إِلَى النَّارِ, اور حضرت عمار ان کو جنت کی طرف بلائے گا اور حضرت عمار کو وہ جہنم کی طرف بلائے گا. باغی گروہ ہوگا. ہم کہتے ہیں حضور کا فرمان صحیح ہے. حضور کا فرمان, بولو بھائی, اگر تھک گئے ہو تو یہی چھوڑ دو. سمجھنا چاہتے ہو, سننا چاہتے ہو؟ ہم کہتے ہیں نبی کا فرمان صحیح ہے کہ حضور علیہ السلام نے حضرت عمار کو فرمایا واقعی حضرت عمار کو قتل کرنے والا باغی گروہ ہے. کہ جنگ صفین میں میدان میں بظاہر دو لشکر تھے, ایک لشکر حضرت علی کا اور ایک لشکر حضرت امیر معاویہ کا, لیکن حقیقت میں دو لشکر نہیں, میدان میں تین لشکر تھے. بظاہر دو لشکر تھے, ایک لشکر حضرت علی کا اور ایک لشکر حضرت امیر معاویہ کا. بظاہر دو لشکر تھے جنگ صفین میں, لیکن حقیقت میں دو نہیں تین لشکر تھے, ایک حضرت علی کا, ایک حضرت امیر معاویہ کا اور ایک عبداللہ ابن سبا یہودی کا. یہ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ حضرت عمار بن یاسر کو یہودی لشکر, سبائی لشکر انہوں نے شہید کیا, اور وہ واقعی باغی تھے. حضرت عثمان سے بغاوت کر کے اور ان کو ظلمن شہید کیا انہی کے گھر میں. یہی وہ باغی گروہ تھا. میں اس پر دلائل دیتا ہوں, توجہ رہے.
तक्तुलुकल फियतुल बागिया, ये हदीस के अल्फाज हैं। अल फियतुल बागिया ये मारिफा है या नकरा है? बोलो भाई, उलमा तशरीफ फरमा है। अल फियतुल बागिया ये मारिफा है या नकरा है? मारिफा है ना। अगर यहां होता नकरा तो कैसे होता? तक्तुलुक फियतुन बागियतुन। अगर होता नकरा, इसका मतलब ये होता कि कोई बागी गिरोह हजरत अम्मार को कत्ल करेगा। कोई बागी गिरोह, उसका तयन पहले से नहीं होगा, पहले वो मुतारफ नहीं होगा। जो ही कत्ले अम्मार करेगा, सबकी आंखें खुल जाएंगी कि वो यही बागी गिरोह था। लेकिन यहाँ हदीस में ये नकरा नहीं बल्कि मारफा है। अल्फियतुल बागिया, इसका मतलब ये है कि वो गैर मुतय्यन नहीं होगी, वो बागी गिरोह पहले से मुतय्यन होगा और पहले से मारूफ मशहूर होगा। सहाबा में पहले से मुतय्यन होगा, मशहूर होगा, और वो वही गिरोह था जिसने हजरत उस्मान से बगावत की थी और हजरत उस्मान को जुल्मन उन्हीं के घर में शहीद किया था। अगर कोई इसको नहीं मानता, आइए मैं आपको बताता हूँ। बुखारी शरीफ के अंदर रिवायत है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इब्नी हाजा सय्यदुन लअल्लल्लाह अन युस्लिह बिही बैन फियतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, कि ये मेरा बेटा सरदार है, इसके जरिए अल्लाह ताला मुसलमानों की दो अजीम जमातों में सुलह करवाएगा। दो अजीम जमातों में सुलह करवाएगा। आपके ज़हन में होना चाहिए, हदीस अम्मार में एक फिक्रा है, वयदऊहुम इलल जन्ना वयदऊनहु इलन नार, के हजरत अम्मार उनको जन्नत की तरफ बुलाएगा और बागी गिरोह हजरत अम्मार को जहन्नम की तरफ बुलाएंगे। ऐसा ही है ना? अगर इस फिक्रे को हदीस के साथ मुत्तसिल मान लिया जाए तो क्या साबित होता है? हजरत अम्मार को जो कत्ल करेगा वो बागी गिरोह होगा, वो जहन्नम की तरफ बुलाने वाला होगा। और हुजूर फरमा रहे हैं, ये मेरा बेटा हसन है, इसके जरिए अल्लाह ताला दो मुसलमानों की जमातों में सुलह करवाएगा। वो मुसलमानों की अजीम जमातें होंगी, तमाम उम्मत का इत्तिफाक है। वो अजीम जमातें दो, एक हजरत अली का लश्कर था, एक हजरत अमीर माविया का लश्कर था। अब मुझे बताओ, जो हदीस अम्मार का मिस्ताक हजरत माविया को करते हैं, इसका मतलब ये होता है हदीस अम्मार ये बताती है कि माअज़ल्लाह हजरत अमीर माविया जहन्नम की तरफ बुलाने वाले हैं। लेकिन पैगंबर का ये फरमान कहता है हजरत अमीर माविया का लश्कर मुसलमानों का अजीम लश्कर है। जिसको लिसाने नबूवत अजीम लश्कर कहे, अजीम, क्या वो लश्कर जहन्नम की तरफ बुलाने वाला हो सकता है? और जो लश्कर जहन्नम की तरफ बुलाने वाला हो, क्या लिसाने नबूवत उस लश्कर को लश्कर अजीम कह सकते हैं? बात समझ आई कि नहीं आई? तिरमिज़ी शरीफ में एक और रिवायत है, आप अलैहिस्सलाम ने हजरत उस्मान से फरमाया, ऐ उस्मान, अल्लाह ताला तुझे खिलाफत की कमीज पहनाएगा और बागी गिरोह मुनाफिकीन आपसे वो कमीज उतारना चाहेंगे, उतरवाना चाहेंगे। खबरदार, आपने उतारनी। अब तवज्जो रहे, हजरत उस्मान से अगर बागी गिरोह खिलाफत की कमीज उतरवाना चाहे तो हुजूर इजाजत नहीं देता, हुजूर इजाजत नहीं देते। और हजरत अमीर मुआविया खिलाफत हजरत मुआविया के हवाले कर दे तो इस अमल की कई साल पहले पेशेनगोई करके हुजूर अलैहिस्सलाम मकामे मदह में बयान करके इसी अमल पर अपने बेटे हसन को सैयद का लकब दे रहे हैं। वजह फर्क बताइए, अगर हजरत उस्मान से बागी गिरोह खिलाफत की कमीज उतारना चाहें तो हुजूर इजाजत नहीं देते, और हजरत हसन खिलाफत हजरत अमीर मुआविया के हवाले करें तो हुजूर तारीफ करके सैयद का लकब देते हैं।
मैं पूछना चाहता हूं उनसे जो हजरत अमीर माविया को भी बागी कहते हैं और हजरत अमीर माविया के लश्कर को बागी गिरोह कहते हैं, मैं पूछना चाहता हूं आखिर वजह इख्तिलाफ क्या है? यहां बागी उस्मान से खिलाफत छीनना चाहे तो हुजूर रोक दें और यहां हजरत हसन माविया को खिलाफत दे दें और बकौल आपके कि ये भी बागी थे, तो इसी अमल पर हजरत हसन की हुजूर तारीफ क्यों कर रहे हैं? समझ आया कि नहीं आया? पता चला कि हजरत उस्मान अगर खिलाफत की कमीज उतारते तो वो जाती बागियों के हाथ में, तो हुजूर ने रोक दिया, खबरदार आपने उतारनी नहीं है। और यहां हजरत हसन जब खिलाफत हजरत अमीर माविया को दे रहे हैं तो पता चला कि ये अजीम गिरोह के हाथ में खिलाफत जा रही है। और ये अजीम गिरोह मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, बुखारी शरीफ में हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, दो अजीम मुसलमानों की जमातें होंगी, उनके दरमियान में मेरा बेटा हसन सुलह करवाएगा। बात समझ आई कि नहीं आई? अगर हजरत उस्मान खिलाफत की कमीज उतारते तो बागियों में जाती, हुजूर ने रोक दिया। हजरत हसन जब दे रहे हैं तो मुसलमानों के अजीम गिरोह की तरफ जा रही है, तो हुजूर इस अमल पर तारीफ कर रहे हैं। यही वजह है हम तुम्हें कहते हैं तुमने हदीस अम्मार समझी ही नहीं है। हदीस अम्मार, आखिरी बात अर्ज करूं, कहते देखो जी ये कहते हैं वो गलत, वो कहते हैं ये गलत, तो लिहाजा दोनों गलत, तो मेरे पीछे आ जाओ। ये कहते हैं वो गलत, वो कहते हैं ये गलत, और इनके उलमा इन्हीं के यहां मोतबर हैं, इनके यहां थोड़ी, और इनके उलमा इन्हीं के यहां मोतबर हैं, इनके यहां थोड़ी। तो ये कहते हैं वो गलत, वो कहते हैं ये गलत, लिहाजा दोनों गलत, मेरे पीछे आ जाओ। वाह जी वाह, बड़ा अजीब नुस्खा है भाई। देखो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का फतवा क्या था कि फिरौन गलत, और फिरौन का फतवा क्या था कि माअज़ल्लाह हजरत मूसा गलत। अब ये कहते हैं वो गलत, वो कहते हैं ये गलत, क्या ये दोनों के गलत होने की दलील बन सकता है? बोलो, अगर तुम इसी को दोनों के गलत होने की दलील बनाओगे तो यहां क्या जवाब दोगे? हजरत इब्राहिम का फतवा था निमरूद गलत, और निमरूद का फतवा था इब्राहिम गलत। अब हजरत इब्राहिम के अफराद निमरूद वालों के यहां मोतबर थे, अच्छा निमरूद वालों के अफराद हजरत इब्राहिम वालों के यहां मोतबर थे, इनके अफराद इन्हीं के यहां मोतबर, इनके अफराद इन्हीं के यहां मोतबर। ये उनको गलत कहते हैं और वो इनको गलत कहते हैं। एक दूसरे को गलत कहना ये दोनों के गलत होने की दलील बन सकता है? तो यहां भी नहीं बन सकता। और दूसरी बात, कोई सवाल करते हैं हजरत आप कौन से फिरके की मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं? बस ये आखिरी बात है, मेरी बात गौर से समाप्त फरमाएं। आप कौन से फिरके की मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं? कहते मैं तो सबके पीछे नमाज पढ़ता हूं क्योंकि मैं तो सबको मुसलमान समझता हूं और ये एक दूसरे को काफिर समझते हैं, इसीलिए ये एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते। जवाब सुना आपने? हजरत आप किस फिरके की मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं? कहते मैं तो सबको मुसलमान समझता हूं, सुन्नी शिया सबको मुसलमान समझता हूं और ये एक दूसरे को काफिर कहते हैं, इसीलिए एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते। मैं सबको मुसलमान समझता हूं, सबके पीछे नमाज पढ़ता हूं। अब जरा देखिए, अब इसके नजदीक सब मुसलमान, और फिर आगे ये कहता है ये इसको काफिर कहता है और वो इसको काफिर कहता है। हालांकि हदीस मुबारक है कि अगर कोई किसी को काफिर कहेगा तो अगर वो वाकई काफिर है तो ठीक, अगर नहीं तो फिर कहने वाला खुद काफिर हो जाएगा। ये बात समझ आई कि नहीं आई? अब इसके नजदीक जब दोनों फिरके मुसलमान हैं और साथ में ये भी कहते हैं, एक दूसरे को काफिर भी कहते हैं, और साथ में तीसरी बात ये भी करता है कि मैं पीछे नमाज भी पढ़ता हूं। मैंने कहा हजरत
जब दोनों मुसलमान एक दूसरे को काफिर कहें, अब ये मुसलमान तुम्हारे नजदीक मुसलमान है ना दोनों, अब इन्होंने काफिर कहा इनको, तो जब ये मुसलमान हैं तो ये खुद कहने वाले काफिर हो गए ना। फिर पलटकर इन्होंने भी इनको काफिर कहा, तो जब तुम्हारे अकीदे में ये भी मुसलमान थे तो वो भी काफिर हो गए ना। तो नतीजा क्या निकला, ये भी काफिर ये भी काफिर, लेकिन हजरत फिर भी काफिरों के पीछे नमाज पढ़ते, हजरत फिर भी काफिरों के पीछे नमाज पढ़ते हैं। इसीलिए असहाबे रसूल पर एतराज का दरवाजा शरीयत ने खोलने नहीं दिया। सहाबा सहाबा हैं, पैगंबर के शागिर्द, पैगंबर के जाननिसार, जिनके तकवे तहारत के ऐलान रब के कुरान ने किए हैं। इसीलिए हर चौक और चौराहे पर अज़मत सहाबा के नारे लगाते रहेंगे, सहाबा का दिफा करते रहेंगे, और कोई कुत्ता सहाबा पे भौंकेगा इंशाअल्लाह हम उसको लगाम चढ़ा के दम लेंगे। तमाम साथी साथ दोगे, सहाबा का दिफा करोगे, दुश्मनाने सहाबा से बाइकाट करोगे, ले शौक से नाम सहाबा का, कर चर्चा आम सहाबा का, गर तलब है तुझको जन्नत की तो पल्ला थाम सहाबा का, हक बात पर कटती है तो कट जाए ज़बा मेरी, इजहार तो कर देगा जो टपकेगा लहू मेरा, फना फिल्लाह की तह में बका का राज मुजमर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जीना नहीं।